बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। नाज़रीन, आपसी चपकलिश और जो तनाव बरकरार है ऑपोजिशन और गवर्नमेंट के अंदर, वो बढ़ता चला जा रहा है। एक तरफ इलेक्ट्रॉनिक रिफॉर्म्स की और इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन की बात की जा रही है, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की बात की जा रही है, तो दूसरी तरफ इसी मामले को एक तशवीश की निगाह से देखा जा रहा है ऑपोजिशन की तरफ से। ऑपोजिशन समझती है कि किसी भी तरीके से इलेक्शन डे की नहीं बल्कि प्री पोल रिगिंग, पोस्ट पोल रिगिंग को भी हल करना पड़ेगा, तभी जाकर इंतखाबात साफ शफाफ होंगे। लेकिन इस तमाम प्रोसीजर के ऊपर इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की तरफ बढ़ने की तरफ एक सवालिया निशान ऑपोजिशन ने जरूर खड़ा कर दिया। और अब क्योंकि इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान और गवर्नमेंट पाकिस्तान के बीच में एक तनाव वाज़े तौर पर नजर आ रहे हैं, एक दूसरे के खिलाफ बयानात भी सामने आ रहे हैं, एक दूसरे के खिलाफ कार्रवाई भी सामने आ रही है, तो ऐसा लगता है कि कहीं ना कहीं किसी ना किसी तरीके से ये इलेक्टोरल रिफॉर्म्स जो हैं वो मुतनाज़ा ही रहेंगे। लेकिन सोने पर सुहागा ये कि राना सनाउल्लाह साहब ने जल्दी इंतखाबात का इंदिया दे दिया। अब ये जल्दी इंतखाबात होंगे या नहीं होंगे ये तो हमें आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन राना साहब के पास ऐसी कौन सी जो है वो अलादीन का चिराग है जो जिन निकलता है और उनको वो बताता है कि जी ये जल्दी होने वाले हैं इंतखाबात। पहले राना सनाउल्लाह साहब ने एक और बड़ी इंटरेस्टिंग बात कही है, इसके अंदर जो शॉर्ट मैं आपको सुनवाने जा रही हूँ वहां दूसरे इदारों लफ्ज के ऊपर भी गौर करिएगा। पहले सुनिए। वोट की इज्जत नहीं हुई, वोट के फैसले को तब्दील नहीं किया जाए, तस्लीम किया जाए। नई इलेक्शन कमीशन के ऊपर वो इल्जामात नहीं लगा रहे, वो इलेक्शन कमीशन को गालियां दे रहे हैं। अब मैं समझता हूँ कि दूसरे अदारों को भी खड़ा होना चाहिए, इलेक्शन कमीशन को भी खड़ा होना चाहिए। सहाफ़ी जो हैं, सहाफ़ी डट चुके हैं, सहाफ़ियों ने स्टैंड ले लिया है। हो सकता है कि अगर ये इस किस्म का अमल दोहराएं तो अपोजिशन जो है या पीडीएम जो है वो नैब का बाइकआउट कर दे। ये सिलेक्टेड है और ये कठपुतली है और इसको इस्टेब्लिशमेंट ने जो है वो इस जगह पे बिठाया है। गवर्नमेंट के बारे में जो कहा वो कहा, लेकिन दूसरे इदारों के का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हुए राना साहब का इशारा किस तरफ था, इस हवाले से भी बात करेंगे। लेकिन नेशनल अकाउंटेबिलिटी की बात भी उन्होंने की। आज नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो की तरफ से एक नोटिफिकेशन आया है, प्रेस रिलीज आई है। इस प्रेस रिलीज के अंदर ये कहा गया है कि कौमी एहतसाब ब्यूरो के चेयरमैन जस्टिस जावेद इकबाल की लाजवाल क़यादत में नैब ने न सिर्फ मुतअद्दिद संगे मील अबूर किए बल्कि बदउनवान अनासर से रिकॉर्ड साज रिकवरियों का सिलसिला भी शुरू किया, जिसकी वाज़े मिसाल नैब की जानिब से गुज़िश्ता 4 सालों के अंदर 538 बिलियन रुपीस यानी 538 अरब रुपए की रिकवरी है। जस्टिस जावेद इकबाल के मुनासिब के मनसब संभालने के बाद से ताहाल नैब ने मेगा करप्शन के मुकदमात में कलीदी पेशरफ्त का मुजाहरा किया है और ऐसे अनासर से रिकवरियों की रिवायत को फरोग दिया है जिनका माजी में तसव्वुर भी मुमकिन नहीं था। ये कौन से अनासर की बात कर रहे हैं नैब? इस हवाले से पहले तो मरियम औरंगजेब साहिबा ने क्या फरमाया है वो भी सुनिएगा, और नैब के बाद जो प्रेस रिलीजेस के बारे में सवालात उठाना शुरू किए हैं, किस किस केस के बारे में उठाना शुरू किए हैं, वो भी सुन लीजिए। नैब की ये प्रेस रिलीजें 450 अरब आटे की चोरी पे क्यों नहीं आती, जब 800 अरब की चीनी चोरी नजर नहीं आती? 2001 से लेकर आज तक वो तमाम रिकॉर्ड पब्लिक किया जाए। ब्रॉडशीट का 850 अरब की चीनी चोरी की प्रेस रिलीज जारी की जाए, 400 अरब के आटे चोरी की प्रेस रिलीज इशू की जाए, बिलियन ट्री सुनामी की, हेलीकॉप्टर केस की, 23 फॉरेन फंडिंग अकाउंट्स की, 600 अरब की LNG की, करोड़ों रुपए की जमान पाक की तामीर की, बनी गाला के गैर कानूनी महल की, तोशा खाना का रेफरेंस दायर किया जाए जिसको डिक्लेयर करने से इनकार किया गया है, 122 अरब के पेशावर मेट्रो की। इस फहरिस्त के बाद एक ही चीज जहन में आती है कि कहां तक सुनोगे, कहां तक सुनाए। मरियम औरंगजेब साहिबा ने कोई दर्जन के करीब केसेस तो गिनवाई दिए, लेकिन इसी हवाले से बात करेंगे पाकिस्तानी सियासत में क्या होने जा रहा है। उतार चढ़ाव चलता है, लेकिन उबाल ये जो आ रहा है ये गड़बड़ की तरफ इशारा कर रहा है। मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं मैं उनका तारुफ करवाती हूँ। जमशेद इकबाल चीमा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, SAPM हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा है। बहुत शुक्रिया चीमा साहब आपने हमें ज्वाइन किया, प्लेजर हैविंग यू। इसके अलावा सेनेटर अफनानुल्लाह खान हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं, सेनेटर हैं। बहुत शुक्रिया आपने भी ज्वाइन किया। लास्ट बट नॉट द लीस्ट तैमूर तालपुर साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा भी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। सबसे पहले फहरिस्त की बात कर लेते हैं, शिकवा किया है तो जवाब शिकवा भी ले ही लेते हैं। चीमा साहब,
کوئی درجن کے قریب کیس تو گنوا دیے مریم اورنگزیب صاحبہ نے. نیب کو بارہا انڈر گورنمنٹ ایک اٹانومس ادارہ ہوتے ہوئے بھی گورنمنٹ کے تمام انسٹرکشنز لینے کا الزام تو لگتا ہی رہا ہے. اب اس پریس ریلیز کو مریم اورنگزیب صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ بیسیکلی یہ ایکسٹینشن کی ڈیمانڈ ہے. کیا کوئی ایکسٹینشن دینے کا ارادہ ہے نیب کے چیئرمین کو؟ نہیں، سب سے پہلے تو میں یہ پوچھوں گا کہ دیکھیں 538 ارب اٹس این اماؤنٹ، کوئی مذاق تو نہیں ہے. اور 538 ارب وہ پریس ریلیز دے رہے ہیں کہ ہم نے ریکور کیا ہے، تو کہیں جمع بھی کرایا ہوگا انہوں نے، کہیں سے لیا بھی ہوگا، وہ تو ٹرانزیکشن ہوئی ہوگی. پھر جن لوگوں نے 538 ارب روپیہ دیا ہے 4 سال میں یا 5 سال میں، ان لوگوں میں سے کسی نے کوئی شکایت کی ہے کہ مجھ سے غلط لیے گئے ہیں، میں نے نہیں دینے تھے، میری طرف بنتے نہیں تھے، میں نے پری بارگین نہیں کیا، میں نے چوری نہیں کی تھی؟ کوئی نکلا ہو باہر جا کے عدالت میں اس نے کیس کر دیا ہو، کوئی پریس کانفرنس کر دی ہو کہ میرے سے پیسے غلط لیے گئے ہیں، میں نے کوئی ٹیکس چوری نہیں کیا تھا یا میں نے کوئی لوٹے نہیں تھے، کوئی ایسا کیس؟ اگر 538 ارب روپیہ انہوں نے اکٹھا کیا ہے اور پچھلے ٹینیور سے 4 گنا یا 5 گنا زیادہ ہے تو اٹ مسٹ بی اپریشیٹڈ. پہلی بات تو یہ ہے کہ جی کیا وہ جعلی ہے جو پیسے انہوں نے لیے ہیں یا نہیں لیے، یا زبانی کلامی ہے، یا زور بیان ہے، یا مطلب آپ کہہ لیں کہ سارا جھوٹ ہے، کیا ہے؟ یہ تو گورنمنٹ کو پتا ہوگا کیونکہ رائٹ ٹو انفارمیشن کے حساب سے اگر آپ سے کوئی انفارمیشن مانگتے ہیں آپ کہتے ہیں کہ ہم نہیں. میں سمپل سی بات کر رہا ہوں کہ 538 ارب ظاہر انہوں نے جمع کروایا، ڈپازٹ کروایا قوم کے خزانے میں، تو اس لیے اس کا ذکر کر رہے ہیں. یہ تو نہیں ہے کہ زبانی کلامی بات کر رہے ہیں. 538 ارب کی جو پرفارمنس ہے، پہلی بات یہ ہے کہ یہ پرفارمنس اپریشیٹ ہونی چاہیے. اور پھر یہ سے یہ بھی اندازہ ہونا چاہیے کہ آپ کہہ لیں کہ جس نیب نے ہماری توقع کے مطابق، تو آپ کہہ لیں کہ یا قوم کی توقع کے مطابق شاید ابھی تک اس نے پرفارم نہیں کیا، تو پھر بھی اگر 538 ارب کیا ہے جو پچھلے سالوں سے 4-5 گنا زیادہ ہے، تو یو کین امیجن کہ اگر حکومت ٹھیک ہو، اداروں کے راستے میں رکاوٹ نہ کھڑی کرے، ان کو سپورٹ کرے، تو ادارے کس حد تک پرفارم کر سکتے ہیں اور کتنی بڑی یہاں پہ گنجائش ہے. لیکن یہی کہا جا رہا ہے کہ آپ لوگ تو دباؤ ڈال رہے ہیں یہ کام کرنے کے لیے، کیونکہ نیب کی جو پریس ریلیز ہے اس کا دوسرا پیرا تقریباً سارا کا سارا نواز شریف صاحب کے حوالے سے ہی ہے، تو وہ ایک امیج جا رہا ہے کہ شاید حکومت وقت کو خوش کرنے کی کوششیں. نہیں، مجھے نہیں ایسا، سچی بات، نہ میں نے پیرا پڑھا ہے اور نہ مجھے آپ کہہ لیں کہ چونکہ پڑھا نہیں اس لیے اس پہ تبصرہ کرنا میں آپ کو سنا دیتی ہوں چیمہ صاحب، مجھے ذرا مہلت دیجیے، میں آپ کو سنا دیتی ہوں. نیب لاہور نے ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کیس میں احتساب عدالت کے فیصلے کے مطابق سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کے 8 ملین پاؤنڈ جرمانے کی ریکوری کے معاملے میں پیش رفت شروع کر دی ہے. ایون فیلڈ اپارٹمنٹس کیس میں میاں نواز شریف کو 10 سال قید ماہ 8 ملین پاؤنڈ جرمانے کی سزا سنائی گئی، جبکہ شریک ملزمان مریم نواز کو 7 سال قید اور 2 ملین پاؤنڈ جرمانے، جبکہ کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کو 1 سال قید کی سزا سنائی گئی. میاں نواز شریف پر عائد جرمانے کی رقم کی حالیہ ویلیو 1 ارب 85 کروڑ روپے کے برابر شمار کی جا رہی ہے، جس کے لیے نیب لاہور کی جانب سے متعلقہ ڈپٹی کمشنر صاحبان کو میاں نواز شریف کی جائیدادیں فی الفور فروخت کرنے کے لیے مراسلہ جات ارسال کر دیے گئے ہیں. جی چیمہ صاحب، اب سن لیا آپ نے. دیکھیں یہ کتنا امپارٹنٹ ہے کہ جو لوگ انٹچیبل تھے اس معاشرے میں، جن کو کوئی ادارہ چھیڑتا نہیں تھا، پوچھتا نہیں تھا، ان سے آپ کہہ لیں کہ پیسے بھی آئے، ان کی چیزیں بھی لوکیٹ ہوئیں، چیزیں پروو بھی ہوئیں. اور اس بات کا اگر کوئی ادارہ کریڈٹ لیتا ہے تو لینا چاہیے اسے، کہ کیوں نہیں. اس معاشرے میں ابو طلع کوئی بھی نہیں ہے. یہ بات تو امپارٹنٹ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس میں حکومت کو راضی کرنے والی کوئی بات نہیں ہے. یہ ان کی پرفارمنس بنتی ہے، ڈیفینیٹلی بنتی ہے، اور پرفارمنس کو ہائی لائٹ کرنا تو ہر ادارے کا حق ہے، کرتے ہیں لوگ. دوسری جو بات اس میں ہے کہ جی آپ کہہ رہے ہیں کوئی ایکسٹینشن، مجھے نہیں سمجھ، میرا نہیں خیال کوئی ایسی کوئی چیز آن کارڈ ہے. اور یو کین سے کہ تیسری بات ہے کہ آپ جسٹس جاوید اقبال صاحب جو ہیں یا نیب کا جتنا بھی سٹاف ہے وہ مسلم لیگ نون کا لگایا ہوا ہے، ہمارا تو نہیں لگایا ہوا. ان کے دور میں ہی آپ کہہ رہے ہیں لوگ آئے تھے، اس وقت یہ پرفارم کرتے رہے، ابھی وہی لوگ پرفارم کر رہے ہیں. اس وقت ان پہ کوئی اعتراض نہیں تھا، آج کوئی اعتراض آ گیا. مجھے یہ نہیں سمجھ آتی کہ یہ پانی کا بہاؤ تبدیل ہو گیا. چیمہ صاحب پانی کا بہاؤ. اچھا خیر، میں سینیٹر عفنان کی طرف بھی چلتی ہوں. عفنان، صرف اور صرف سیکنڈ پیرا نہیں، پیرا نمبر 3 اور یہ پیرا نمبر 4 بھی نواز شریف صاحب کے حوالے سے ہے. اب آپ لوگ بارہا پریس کانفرنسز کر رہے ہیں کہ جی گڑبڑ ہو گئی، نیب کی نیت خراب ہے، معاملہ تو نیب کا خراب ہے، یا حکومت اس کو کسی نہ کسی طریقے سے کوئرس کر رہی ہے. اگر آپ لوگوں کی جائیدادیں نکل رہی ہیں تو پھر نیب کیا کرے؟
بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں جائیداد ہونا تو کوئی برائی نہیں ہے. جائیداد تو عمران خان صاحب کی بھی بہت ہیں, ان کی فیملی کی بھی بہت جائیدادیں ہیں, اور اقتدار میں آنے کے بعد بہت تیزی سے وہ بڑھ بھی رہی ہیں. تو یہ کہنا کہ جائیداد تو مطلب کہ اگر بلیک منی ہے پھر مسئلہ ہے, ورنہ تو جائیداد ہونے میں تو کوئی برائی نہیں ہے. اچھا عفنان, یہ میں کون ضرور سی کہوں گا, جائیداد تیزی سے بڑھ رہی ہے, ذرا سا ہمیں بھی کلیریفائی کر دیجیے گا, میرے اور میرے ناظرین کے علم میں بھی اضافہ کریے گا کہ وزیر اعظم صاحب کی جائیدادیں بڑھ رہی ہیں آپ نے کہا ہے, یہ ایک جنرل سویپنگ سٹیٹمنٹ ہے یا ڈو یو ہیو پروف؟ دیکھیں میرے پاس ظاہر ہے کہ میں کوئی اکاؤنٹیبلٹی بیورو تو چلا نہیں رہا کہ میں کوئی, لیکن یہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے کہا ہے کہ کرپشن پاکستان میں 117 نمبر پہ چھوڑ کے گئے تھے, 124ویں نمبر پہ یہ لے آئے ہیں. کرپشن جو ہے وہ سگنیفیکنٹلی بڑھ گئی ہے. پھر جو آئیٹے کا, چینی کا, مالم جبا کا, ٹرینوں کا, میٹرو کا, یہ سارے کے سارا مال اس میں عمران خان صاحب کا اپنا سٹیک ہے, جب بھی وہ اس کو ان لوگوں کو پروٹیکٹ کرتے ہیں, ورنہ وہ کیوں پروٹیکٹ کریں کرپٹ لوگوں کو. اور جہاں تک نیب کی بات رہے گی, میرا ایک سوال یہ ہے, نیب کا اتنا زبردست ادارہ ہے, اتنا ہی اچھا کام کر رہے ہیں, اور یہ سارے ایماندار اور انتہائی بلکہ ایماندار لوگوں کا ایک گروپ ہے, تو یہ سب سے پہلے اپنے اثاثے ذرا بتا دیں, پبلش کر دیں کہ یہ ان کے اثاثے کہاں سے آئے ہیں. اور دوسرا, نیب کے چیئرمین مجھے یہ بتا دیں کہ وہ جس گھر میں رہتے ہیں وہ گھر ان کا ہے یا کسی اور نے ان کو دیا. کس یہ کا دو ہے سوالوں کے عفنان, جواب دے دیں. آپ کو پتہ ہے تو بتائیں کس کا ہے, کیا چیز کس کا ہے؟ نہیں, جو گھر کی بات کر رہے ہیں آپ. میں نے سوال پوچھ لیا ہے نا, کہتے ہیں آپ ان سے اچھا یہ مجھے سارے بتا دیں, جواب آپ کے پاس ہے؟ سارے اگر کوئی آ ہی پاکستان جاتا ہے کے کہتے ہیں سینیٹر عفنان بتائیں, جواب دیں کس کا گھر ہے, تو آپ بتا سکتے ہیں آف ایئر میں اسے. اسی طرف آ رہا ہوں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ سارے پاکستان کے خلاف آپ نے مقدمے بنائے ہیں, آپ اپنے اثاثے کیوں نہیں پبلش کرتے؟ آپ ایماندار آدمی ہیں نا, آپ کا سارا اسٹاف ہی ایماندار ہے, ہم مانتے ہیں. آپ اپنے ایسٹ تو بتائیں کہ کیا ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جو اکاؤنٹیبلٹی کر رہا ہے اس کے اپنے ایسٹ جو ہے وہ اس نے چھپا لیے؟ یہ تو نہیں ہو سکتا نا. اور یہ جو سارا کچھ ابھی ہو رہا ہے ایون فیلڈ کے اوپر, جس جج نے فیصلہ دیا تھا وہ یہ کہہ رہا تھا کہ مجھ سے یہ فیصلہ دلوایا گیا ہے, میں نے غلط فیصلہ دیا تھا, صحیح. اور اس کے اوپر یہ سزا دے کے نیب کو, اور صرف اس لیے کہ آئی اسکریچ یور بیک اینڈ یو. یہ ہو رہا ہے اس وقت کہ تم مجھے ایکسٹینشن دو, میں تمہیں ایکسٹینشن دیتا ہوں, میں تمہارا کام کرتا ہوں, تم میرا کام کرو, اور ملک جائے بھاڑ میں. اور وہی مطلب آپ مجھے یہ بات بتائیں کہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل تو پاکستان مسلم لیگ نون کی نہیں ہے نا, یہ ہم نے تو نہیں کنٹرول کی گئی. مطلب کہ وہ کہہ رہی ہے کہ کرپشن بڑھ گئی ہے, یہ لوگ کہہ رہے ہیں کرپشن جو اچھا چلیں, میں تیمور تالپور صاحب کی طرف بھی جاؤں گی. 538 ارب روپے اگر انہوں نے اکٹھے کیے ہیں نا, تو یہ بتائیں کہ اس ملک میں 538 ارب روپے لگائے کہاں پہ ہیں؟ وہ اکٹھے ہو کے کہیں گئے ہوں گے نا, کس کھاتے میں گئے, کہاں گئے, یہ بھی تو بتائیں ہمیں. اور یہ جو ہمیں کہہ رہے ہیں کہ شیما صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ سرکاری کھاتے میں گئے ہیں. ایک میری گزارش سن لیں, یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے لگائے تھے ان لوگوں کو, تو چیف الیکشن کمشنر کو تو آپ نے لگایا ہے, ان کو آپ کیوں برا بھلا کہتے ہیں سارے دن؟ پھر یہ اصول ایک بنا لینا, کیا کہتے ہیں, اپنے پہ جہاں پہ آتی ہے اس کو کچھ اور کہانی بنا دیتے, دوسروں پہ کوئی اور کہانی بنا دیتے. تو یہ جو ہے یہ دوگلا پن جو ہے یہ نہیں چلے گا. عوام کے سامنے ایکسپوز ہو گیا عمران خان بھی اور پی ٹی آئی بھی, سارا پاکستان جانتا ہے کہ کرپشن پاکستان میں بڑھ گئی ہے, اور اس کے بعد جو ہے یہ آ کے ہمیں یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ جی بڑا اچھا ادارہ ہے. چلے ایک اور جماعت پہ کرپشن کا بڑے الزام لگتے ہیں, وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہے. تیمور تالپور صاحب ہمارے ساتھ ہیں. تیمور تالپور صاحب ایک لمبی فہرست دے دی ہے. مریم اورنگزیب صاحبہ نے کہتی ہیں براڈ شیٹ, ٹاٹا, چینی, بلین ٹری سونامی, فورن فنڈنگ, ایل این جی, زمان پارک, بنی گالا, گفٹ جو توشہ خانہ کے ہیں, وہ تمام کے تمام بھی ذرا کوئی نوٹسز آنے چاہیے, کوئی پریس ریلیز اس بارے میں بھی آنی چاہیے. لیکن سب سے بڑا سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا آپ ان کی اس بات سے اگری کرتے ہیں کہ نیب کے چیئرمین کی ایکسٹینشن کے لیے یہ نوٹیفیکیشن آئی ہے, اصل میں یہ کسی طریقے سے اکاؤنٹیبلٹی کے اوپر اپنی کارکردگی کی تعریف کرنے کے حوالے سے نہیں ہے؟ Do you agree to that? بسم اللہ الرحمن الرحیم. تھینک یو ویری مچ فار having me on your show. دیکھیے جی, آپ نے اتنی باتیں جو کی, اس میں آپ سب سے مین بات تو مریم اورنگزیب صاحبہ بھی شاید بھول گئی اور آپ اور میں بھی شاید بھول گئے کہ وہ جو 60 ارب روپے ہماری علیمہ باجی نے کپڑے سی کے سلائی مشین سے 2 سال میں جو استعمال کیے اور بنائے اتنے پیسے, وہ کس کی ملکیت ہے؟ تالپور صاحب اس کا جو ہے وہ ایک بڑا ریبٹل ان کے پاس پاکستان تحریک انصاف کے پاس ہوتا ہے نا, کہ وہ حکومت میں آنے سے پہلے کے پیسے ہیں, آپ لوگ حکومت میں بیٹھ کر کماتے رہے ہیں. That's what they say. تو اگر یہ پیسے حکومت میں آنے سے پہلے آئے تھے تو ان کو وائٹ ابھی ڈکلیئر کیوں کیا؟ تو ان کو وائٹ ڈکلیئر کرتے نا 10 سال پہلے. یہ سارے 3 سال کی کمائی ہے, 3 سال میں جو اس ملک کو لوٹا ہے, اس ملک کے ساتھ جو زیادتیاں زبردستیاں کی ہیں, جس کی وجہ سے آج یہ پاکستان کی ہیٹڈ جماعت ہے,
یہ وہ جماعت ہے جس کو سب سے زیادہ نفرت پاکستان کی آواز کرتی That's ہے. a very serious جس کا statement. ثبوت آپ کو ملا, جس کا ثبوت آپ کو یہ ملا کہ انہوں نے فیڈرل حکومت میں بیٹھے ہوئے, وفاقی حکومت کا حصہ ہوتے ہوئے, وفاق چلاتے ہوئے سارے ملک کی جو ایجنسیز ہیں, جو طریقہ کار ہیں, وہ استعمال کر کے بھی 14 میں سے صرف اور صرف 12 سیٹیں جیتے, 12 سیٹیں ہار چکے, 2 سیٹیں یہ جیتے ہیں. جب آپ کو عوام ریجیکٹ کرتا ہے تو عوام کے پاس بڑا کوئی سالڈ ریزن ہوتا ہے کہ وہ آپ کو حکومت میں بیٹھے ہوئے کرتے ہیں ریجیکٹ. ہمارے پاس تو وہ بھی سیٹیں ہیں جہاں پہ فیصل واڈا جو پہلے نمبر پہ آیا تھا کراچی, نواز لیگ 2 نمبر پہ آئی تھی. آج وہ جب کراچی میں ری الیکشن ہوا ان کی حکومت کے اندر, ان کی حکومت کے ہوتے ہوئے, تو یہ پہلے نمبر سے 5ویں نمبر, اور وہ مسلم لیگ 2 نمبر پہ تھی, وہ آج بھی 2 نمبر پہ ہمارے ساتھ مقابلہ کر رہی تھی. تو یہ ان کی پالیسیز کی, ان کے کرپشن کے قصے کھاتے ہیں. جب بھی نون لیگ صحیح بات کرتی ہے تو ہم ہمیشہ اس صحیح بات کی تائید کرتے ہیں, اور جو بات مریم اورنگزیب صاحبہ نے کی اس میں بہت حقیقت تھی. نہیں تو طالپور صاحب, چیئرمین نیب, یا حکومت کی بات تو چلیں چھوڑے نا, چیئرمین نیب ایکسٹینشن چاہ رہے ہیں, دس از واٹ یو آر سیئنگ, یو آر انڈورسنگ دیٹ. They are basically trying to pull all strings to get the results which they want, and we will not let that happen. انٹرسٹنگ. چلیں مجھے اسی پوائنٹ پہ بریک کی طرف جانے دیں, بریک کے بعد پھر میں چیمہ صاحب کی طرف آؤں گی کہ تبدیلی ہے تو تبدیلی کا ایک جز یہ ہے کہ سب چیزیں صاف شفاف ہو. کچھ مجھے یاد پڑتا ہے یہ ایک نعرہ تھا, صاف چلی شفاف چلی, تحریک انصاف چلی. کتنی صاف چلی, کتنی شفاف چلی, وہ بھی جان لیتے ہیں چیمہ صاحب سے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر بریک. اس سے پہلے میں چیمہ صاحب کی طرف جاؤں, تیمور طالپور صاحب نے بہت سارے سوالات ریز کیے, سینیٹر عفنان نے بہت سارے سوال ریز کیے. کوئک کویسچن سینیٹر عفنان میں آپ کی طرف لے کر جانا چاہوں گی. اتنی اچھی اپوزیشن آپ لوگ بن سکتے تھے, اتنی طاقتور اپوزیشن آپ لوگ بن سکتے تھے. پیپلز پارٹی ہر وہ بات جو کہ ان کو لگتا ہے کہ آپ لوگ ٹھیک کہہ رہے ہیں اس پہ آپ کا ساتھ دیتے ہیں. ابھی تیمور طالپور صاحب نے آپ کا ساتھ دے دیا اس پوائنٹ پر. آپ لوگوں نے ایسے ہی پی ڈی ایم توڑ دی, الزام آپ پر ہی لگتا ہے. آف کورس مل کر چل لیتے تو معاملہ الگ نہ ہوتا آج. دیکھیں میں تو ہمیشہ سے اس بات کا پروپوننٹ رہا ہوں کہ پی ڈی ایم یا یونائٹڈ اپوزیشن کو ہونا چاہیے, اور اس کے لیے ہماری جو ہے وہ بڑی دیرینہ خواہش بھی تھی, اور ہم نے اس کے لیے کافی اسٹرگل بھی کی. اور جہاں پہ بھی اپوزیشن متحد ہوئی وہاں پہ آپ نے دیکھا کہ زیادہ اچھے ڈویڈنڈز ملے, قوم کو بھی زیادہ فائدہ ہوا, ملک کو بھی فائدہ ہوا. لیکن انفارچونیٹلی کچھ واقعات کی وجہ سے جو ہے وہ یہ دوریاں ہوئیں. اور لیکن میں یہ ضرور امید کرتا ہوں کہ آنے والے وقت میں جو ہے جو ہمارے درمیان معاملات آ گئے تھے ان کو ہم ریزالو کر کے کون جو ہے سا آنے والا وقت سینیٹر صاحب؟ آگے تو الیکشن آ رہے ہیں, رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں 21-22 کے اندر انتخابات ہو جائیں گے, ارلی الیکشنز ہو جائیں گے. تو کون سا آنے والا وقت جس کے اندر آپ پیپلز پارٹی کے ساتھ کھڑے ہوں گے؟ میں سمجھ رہا ہوں آنے والے چند مہینوں میں, چند ہفتوں میں ہو سکتا ہے کہ جو ہے وہ معاملات اتنے سازگار ہو جائیں کہ دوبارہ اپوزیشن جو ہے وہ متحد ہو جائے. میری یہ خواہش ضرور ہے اور ہم اس کے اوپر کام بھی کر رہے ہیں. یہ ہم انسائیڈ انفارمیشن کے طور پر لیں, بریکنگ نیوز کے طور پر لیں کہ پاکستان مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی میں حالات جلد ٹھیک ہونے والے ہیں عفنان؟ نہیں یہ دیکھیں یہ آپ اس کو جیسے مرضی لینا چاہیں, لیکن میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ جو ہماری مطلب ایک تو پارٹی پالیسی کیا ہے, اور دوسرا یہ ہے کہ جو ہماری اپنی خواہش کیا ہے, اور وہ یہی ہے کہ اپوزیشن متحد ہونی چاہیے. وہ بکھری ہوئی اپوزیشن کا فائدہ حکومت اٹھاتی ہے اور وہ اٹھا رہی ہے. انٹرسٹنگ, رائٹ. چیمہ صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی. وہ تبدیلی تھی جو کہتی تھی صاف چلی شفاف چلی, تحریک انصاف چلی, تبدیلی آئے گی تو معاملہ بڑا فرق ہوگا اور باقی حکومتوں جیسا نہیں ہوگا. اتنے سارے سوال مریم اورنگزیب نے اٹھائے, اتنے سارے سوال آپ پہ پیپلز پارٹی اٹھا رہی ہے. بلین ٹری سونامی کو تو پتہ نہیں کتنی دفعہ ڈسکس کیا گیا, معلم جبہ کیس کو, ادویات کیس کو, آٹا چینی پیٹرولیم کیس کو, LNG کیس کو, بہت سارے کیسز ڈسکس ہوتے رہے. بٹ آپ لوگوں کے پاس ایک بڑا آسان طریقہ ہے. آسان طریقہ یہ ہے کہ رائٹ ٹو انفارمیشن ایکٹ ہے, اس کے تحت آپ لوگ ساری کی ساری چیزیں انفارمیشن کھول کر عوام کے سامنے رکھ دیں کہ اصل کیا ہے, حقائق کیا ہیں. یا تو توشہ خانہ کے بارے میں سوال اٹھایا جاتا ہے کہ وزیر اعظم صاحب کو کہاں سے کون کون سے ممالک سے کون سے تحائف ملے, وہ بھی نہیں آپ بتاتے کہ پتہ نہیں میڈیا کون سا واویلا کھڑا کر دے گا. تو ذرا صاف شفاف ہی رکھے نا چیمہ صاحب, آسان ہو جائے گی زندگی پی ٹی آئی کی بھی. میں سمجھتا ہوں اس میں ہمارے ہاں تو انفارمیشن کا ایشو نہیں ہے اور نہ ہونا چاہیے. صاف شفاف والی بات مطلب بڑی دیر بعد پاکستان میں کوئی ٹرانسپیرنٹ وزیر اعظم آیا ہے.
ये इसमें कोई दूसरी बात, अभी आपने बात की बिलियन ट्री सुनामी की। बिलियन ट्री सुनामी को पूरी दुनिया ने माना, उसी की वजह से आज आपको क्लाइमेट चेंज में आपको उसकी मेज़बानी मिली और आपकी चेयरमैनशिप में हुआ सारा कुछ। और ये तो हमारे लिए एक फ्लैगशिप है। ये तो एक पाकिस्तान, हमारे लिए क्या, पाकिस्तान के लिए एक एजाज़ है कि पाकिस्तान ने उन ममालिक में शामिल हुआ जिन ममालिक ने माहौल को ख़राब थोड़ा किया और माहौल को ठीक करने में कंट्रीब्यूट ज़्यादा किया है। ये अक़वाम मुत्तहिदा के ये रिपोर्ट है, ये हमारी नहीं है, और उसकी बेस पे सारे फैसले हुए हैं। सो आगे जो इसीलिए तो ये ज़्यादा ज़रूरी है कि इसको साफ शफाफ रखा जाए। अगर बार बार सवाल उठाया जा रहा है तो आप सारे फैक्ट्स एंड फिगर्स, जो कॉस्ट लगी है, जो उसके ऊपर लेबर लगी है, वो सारी चीज़ें सामने ले आए। आप तो खुद बिजनेसमैन हैं, आप तो बेहतर तरीके से इसको जानते हैं। मैं समझता दो चीज़ें हैं इसमें। पहली बात तो ये है कि जितने दरख्त हम कहते हैं वो लगे हैं कि नहीं, पहला सवाल तो ये हो गया। उसका यह है कि कभी किसी जगह भी देखें, आप साइट्स हैं कि फ़लाँ जगह इतने दरख्त थे, फ़लाँ इतने थे, फ़लाँ इतने थे। उस साइट पे किसी जगह गूगल करें, गूगल करके आप दरख्त गिन लें, कोई मसला नहीं है, आप फोकस करके दरख्त गिन लें। वो आज भी मैं समझता हूँ कि वो साइट्स भी सामने हैं, उनके एड्रेस भी मौजूद हैं, और काउंटिंग मतलब ऑडिट आपके लिए भी मौजूद है। ये नहीं कि किसी ऑडिटर के लिए, किसी भी शहरी के लिए उसका ऑडिट मौजूद है, करें। लिहाजा ये इस मुल्क में ट्रांसपेरेंसी का रवाज होना चाहिए, ये दफनी चीज़ें होनी चाहिए। लिहाजा इसको थोड़ी सी अपोजिशन मेहनत कर ले, आप मेहनत कर लें, सिविल सोसाइटी थोड़ी मेहनत कर ले कि देखें बिलियन ट्री सुनामी में जो हम क्लेम कर रहे हैं वो मौजूद है या नहीं है। एक मॉर्टेलिटी पौधों की होती है, उस हिसाब से है या उससे नॉर्मल से ज़्यादा है, खुदा न खास्ता कहीं उसमें फ्रॉड तो नहीं हुआ। फिर दूसरी बात यह है कि जो पौधे लगे वो जिन नर्सरियों में लगे वहाँ मौजूद हैं कि नहीं, या वो लोग वहाँ मौजूद हैं कि नहीं जिन्होंने लगाई थी। फिर पौधे की कीमत होती है कि वो पौधा मौजूद था कि नहीं मौजूद था, वो कम्युनिटीज़ जो हैं उससे आपके लिए मुस्तफ़ीद हुई या ना हुई। ये तरीका है देखने का। मेरा तरीका ये नहीं कि आप मेरे पे सवाल उठाएं और मैं लोगों को गाली देना शुरू कर दूँ या लोगों पर इल्ज़ाम लगाना शुरू कर दूँ। मेरा तरीका ये है कि मैं अगर गवर्नमेंट में हूँ तो मैं जवाब दूँ उसका। सो मैं आपको जवाब दे रहा हूँ कि पीपल्स पार्टी के दोस्त बैठे हैं, नून लीग के दोस्त बैठे हैं, सिविल सोसाइटी बैठी है। सिविल सोसाइटी बिलियन ट्री सुनामी को गूगल करे, वहाँ जाके आज उसका ऑडिट करे, फिर ये देखे कि पर प्लांट पौधे मतलब जिस तरह अच्छा मैं जस्ट बात कर रहा कि 13,000 का जस्ट सुन लेना ज़रा। मैं बात कर रहा था कि अगर 7,000 का जो डेस्क है 29,000 का तो नहीं है कहीं। ये देखने वाली बात है कि वहाँ जो पौधा एक है उस पौधे की कीमत उतनी होती है जितनी नर्सरी में लगता है, या उससे ज़्यादा है। बाकी बात रह जाती है कि बाकी मुख्तलिफ उन्होंने देखें आटा की बात की उन्होंने। आटे में ये बता दें कि जस्ट एक तो हो गया ना, अदालत हो गई या एक ऑडिट हो गया या एक यू कैन से एक केस हो गया। मैं यहाँ सिंपल बात करता हूँ कि कौन सा आटा गवर्नमेंट खरीदती है या गवर्नमेंट बेचती है। ना गवर्नमेंट आटा खरीदती है, ना गवर्नमेंट आटा बेचती है। आप किस आटे के स्कैंडल की बात कर रहे हैं? आई एम सॉरी, आई एम कटिंग यू शॉर्ट हियर। एक मिनट अनिका एक मिनट सुन प्लीज, एक सुन लेना। देखें सवाल ये है कि दो चीज़ें हैं। एक है कहीं आपकी मैनेजमेंट होना, किसी और एक है करप्शन होना। ये दो अलग चीज़ें हैं। किसी जगह मिसमैनेजमेंट, जब आप फैसले कर रहे होते हैं तो किसी जगह गलत फैसला आपका हो सकता है, किसी जगह मिसमैनेजमेंट हो सकती है, किसी जगह आप उतना अच्छा परफॉर्म नहीं करते। करप्शन बिल्कुल डिफरेंट सवाल है एक। सो आप कह लें कि आटे में कौन सी जगह ऐसी है कि जहाँ पे गवर्नमेंट इन्वॉल्व होती है। दूसरी बात इसकी चीनी में आ गई। चीनी में जो चीनी महंगी हुई, चीनी चोरी हुई, चीनी जो है उसमें लोगों ने लिया, क्या नाम है इसका, उसकी सब्सिडी लेके एक्सपोर्ट की। कौन थे बेनिफिशियरी उसके, मुझे बता दें ज़रा। क्या शहबाज शरीफ की मिले नहीं है? क्या जरदारी साहब की मिले नहीं है? इमरान खान की कोई मिल नहीं है? इमरान खान की कोई मिल नहीं है। मिलों के लोग मालिक तो दो गारें पे मेनली है इस मुल्क में, या शरीफ फैमिली है या जरदारी फैमिली है। वो बता दें कि तरीन साहब, खुसरो बख्तियार साहब, वो आप लोगों के बगल में बैठे हुए हैं। चले तरीन साहब को आपने साइड पे कर दिया, खुसरो बख्तियार साहब तो अभी भी इधर ही है ना। मैं समझता हूँ कि इस बात की फिक्र लेके आनी चाहिए। यहाँ देखें बैरिस्टर अफनान बैठे हैं, बैरिस्टर अफनान को इस बात की फिक्र लेके आए। यहाँ तालपुर साहब बैठे हैं, तालपुर साहब फिक्र लेके आए ठीक है, और बताएं कि जरदारी साहब को में तो थोड़े पैसे मिले और फलाने के बंदे के ज्यादा मिले। इस तरह हम डिस्कस करें, सिर्फ स्वीपिंग स्टेटमेंट्स ना दें, हम बात करें डिटेल से। और अगला प्रोग्राम रख लें, इनके साथ मेरा अगला प्रोग्राम रख लें। डन, ये तो डन हो गया। हम लोग प्रॉपर फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ जो है इन्हीं गेस्ट के साथ रखेंगे प्रोग्राम। लेकिन चीमा साहब, अभी ये आटे वाला सवाल जो है ये तो आप उन काबीना के मेंबरान से जाकर पूछे ना, जिन दो वजीरों ने हिम्मत करके ये बात कही कि जो अभी आटे का बहरान है वो पंजाब गवर्नमेंट की नाअहली की वजह से है। यानी उस्मान बुज़दार साहब गंदम रिलीज नहीं कर रहे आटा मिलों को, तो फिर ये इतने बड़े ओहदे के ऊपर जाकर नाअहली होना या फिर रिस्पॉन्सिबिलिटी होना वो करप्शन को फरोग देती है ना चीमा साहब।
नहीं देखें, इसमें तो मैं खुद भी इन्वॉल्व हूँ, उसका जवाब तो मुझे देना बनता है, कोई इसमें इशू नहीं है। देखें मैं उसका जवाब देता हूँ आपको। यहाँ पे आटा बिक रहा था 1087 रुपये का 20 किलो। 1087 रुपये का आटा जो है, ये हमारी जो एक पैरिटी है, जो अभी हमने 1100 रुपये रखा है बैग का आटा, तो ये हमारी पॉलिसी के अंडर था, उसके विद इन दैट आ रहा था। लिहाजा ये तो गवर्नमेंट की पॉलिसी के मुताबिक जा रहा था। लिहाजा आप कह लें कि हमने और दूसरी की बात कि जो प्राइवेट सेक्टर ने गंदम खरीदी थी कोई तकरीबन 4 मिलियन टन, 4 मिलियन टन। और आज भी प्राइवेट सेक्टर के पास 18 लाख टन गंदम मौजूद है। उसमें व्यापारियों के पास 5-5.5 लाख है और तकरीबन 1 मिलियन टन से ज़्यादा आप कह लें इनके पास है फ्लोर मिलों के पास। लिहाजा हमें कोई परेशानी, और फिर हमारे पास इस वक्त 61 लाख टन मौजूद है, हमारे स्टोरों में गंदम मौजूद है। गंदम एक साल तारीखी तौर पर 28.2 मिलियन टन हमारे पास मौजूद थी, कभी नहीं होती। गंदम की इशू है ही नहीं। गंदम का बेसिक ये था कि जिस मिलों के पास अपनी मौजूद है और आप कह प्राइवेट सेक्टर में मौजूद है, मंडियों में मौजूद है। लिहाजा आपने जब फैसला करते हैं तो फैसला करने के बाद कैबिनेट में जाता है अप्रूव करना। किसी कैबिनेट की मीटिंग जो है 10 दिन बाद होती है, किसी की 15 दिन बाद होती है, किसी की हफ्तावार होती है। जब हमने इसको इनिशिएट किया तो उसमें ये एक प्रोसेस का टाइम था 7-8 दिन, और उस दौरान इन्होंने एफर्ट की है और आज भी एफर्ट कर रहे हैं फ्लोर मिलर के हमें से ज़्यादा पैसे कमा लें, जिस तरह इनको आदत है। अदरवाइज इसमें कहीं कोई आप कह लें कोई करप्शन वाला एलिमेंट नहीं है। ठीक है चीमा साहब। तैमूर तालपुर साहब, अब जितने भी फेहरिस्त लगा ले, जितना भी कुछ कर ले, अब हुकूमत ने 3 साल तो मुकम्मल कर लिए, अब रह गए 2 साल। लेकिन राना सनाउल्लाह साहब के हिसाब से 2 साल नहीं रहते, अर्ली इलेक्शन हो जाएंगे। क्या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को भी अर्ली इलेक्शन नजर आ रहे हैं, या फिर ये सिर्फ और सिर्फ PMLN को वो बिल्ली के ख्वाब में चीचड़े वाली बात है? देखिए, मुझे नहीं पता कि इस हुकूमत के बाकी 6 महीने हैं या इस हुकूमत के बाकी 2 साल है। हमें पॉलिटिकल जमात ये पता है और पाकिस्तान के शहरियों को एज ए सिटीजन पता है कि जिस आज़ाब से वो गुजर रहे हैं, इस आज़ाब से कभी भी पाकिस्तानी लोग, पाकिस्तानी आवाम हम कभी नहीं गुजरे। मैं मिडिल क्लास या हायर मिडिल क्लास का तबके से ताल्लुक रखता हूँ, पर मैं भी आज अपने जो अखराजात हैं उनको संभाल नहीं पा रहा। अखराजात मेरे कमाई से बहुत ज़्यादा हैं, तो मैं सोचता हूँ लोगों का जिनका शायद 1/10 मेरे जितनी कमाई होगी उसका और किस तरह से गुजर रहे होंगे। चोरों का तो सुना था, कभी किसी पे इल्ज़ाम चोरी का लगता था, कभी किसी पे करप्शन का लगता था, पर ये पहली बार पाकिस्तान की हिस्ट्री में ऐसा चोर, एक ऐसा डाकू आया है जो चोरी के ऊपर सीना जोरी भी करता है। वो कहता है मैं अपने असास से नहीं बताऊंगा, वो कहता है कि मैं नहीं बताऊंगा मुझे कितने अरबों खरबों के गिफ्ट मिली, क्योंकि मैं उस पर टैक्स पे करना नहीं चाहता, मैं वो पैसे चोरी करना चाहता हूँ, मैं वो टैक्सेस चोरी करना चाहता हूँ। तो ऐसे किस्म का निज़ाम जब आपकी प्राइम मिनिस्टर की सिटिंग प्राइम मिनिस्टर की बहन अरबों रुपए डिक्लेयर करके कह दे मैंने पिछले 2 साल में कपड़े सी कर ये काम किया है, तो इससे ज्यादा जबरदस्ती और सीनाजोरी का ना तो कभी एग्जाम्पल मिला था और ना ही कभी कोई एग्जाम्पल मिलेगा। और ये चीज अब पब्लिक हो गई है। इनके अपने सेनेटर इमरान खान के बारे में क्या कहते हैं, इनके अपने पार्टी वर्कर्स आज इनके बारे में किस किस्म की गलीज इस्तेमाल कर रहे हैं जबान, जो मैं भी उनके बारे में इस्तेमाल नहीं कर सकता। तो इनका अपना करना धरना है जो ये अब भर रहे हैं। पीटीआई वो बड़ी कश्ती है जो डूबने की तरफ जा रही है और अब इनके सब सवार उससे निकल के भागना चाहते हैं। इनके 2 सिटिंग एमपीएस अबरो साहब और शहरियार शरीफ साहब ने ऑफिशियली पीपल्स पार्टी को ज्वाइन कर लिया है और बहुत से यहाँ पर हमारे पास ज्वाइनिंग के लिए तैयार हैं, बशर्ते कि हम उन्हें कहीं ना कहीं एडजस्ट कर दें। तो इनका जो किस्सा तो आप एडजस्ट कर रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अगर लोग जौक आपकी तरफ आते हैं, जो कि एक हाइपोथेटिकल सवाल है, तो आप एक्सेप्ट करेंगे? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तो हमेशा ये कहती रही कि देखें जी पीटीआई के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोग बैठे हुए हैं, अब अगर मामला उलट जाए, टेबल्स टर्न हो जाए, तो पीपल्स पार्टी एक्सेप्ट करेगी उन लोगों को? देखिए, हम जो लोग ले रहे हैं हम बड़ा चुन के देख के ले रहे हैं। अबड़ो साहब हमारे अपने पार्टी के मेंबर थे, पहले भी पीपल्स पार्टी में थे, उनको टिकट नहीं मिला, वो नाराजगी उससे चले गए। शहरियार शर साहब एक नॉन आदमी है, शरीफ आदमी है, जो पहली बार एमपीए बने हैं और उन्होंने एमपीए बनते ही हमें कहा था कि मैं मजबूरी में इसका पीटीआई का एक मेंबर बना हूँ क्योंकि मुझे आप लोगों ने टिकट नहीं दिया, जब जरूरत होगी मैं आपके साथ खड़ा हूँगा। तो इन दो को आप उस कैटेगरी में नहीं डाल सकते। वो जो इनके पास वोटों की कैटेगरी है उसकी तरफ मैं कभी भी नहीं समझता कि हम उनको पीपल्स पार्टी में कभी। चलें, थैंक यू सो मच तैमूर तालपुर साहब फॉर गिविंग योर टाइम। जमशेद चीमा साहब बहुत शुक्रिया, आपने भी टाइम दिया, और सेनेटर अफनानुल्लाह बहुत शुक्रिया, आपने भी हमें टाइम दिया। अभी हम ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक के बाद हम बात करेंगे मुल्क कौम हमारी किस तरीके से अमन की राह में कितनी कितनी कुर्बानियां देती आई। आज इंटरनेशनल पीस डे है, इस हवाले से पाकिस्तान की काविशों को भी सराहेंगे एक ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक पे जाने से पहले कुछ सियासत के हवाले से बात कर रहे थे। आज इंटरनेशनल पीस डे यानी आलमी अमन का दिन मनाया जा रहा है और पाकिस्तान की काविशें और पाकिस्तान की कोशिशें इस हवाले से किसी भी तरीके से नज़रअंदाज नहीं की जा सकती। एक तरफ पाकिस्तान पूरी दुनिया के अंदर अमन कायम करने वाली UN पीस कीपिंग फोर्सेस का एक बहुत बड़ा हिस्सा रहा, वहीं हम लोगों ने बेशुमार शहादतें भी कराई। टू बी प्रिसाइज, मैं अगर नंबर्स और फैक्ट्स एंड फिगर्स आपके सामने रखूं तो पीस कीपिंग मिशन 1960 से लेकर 2021 तक टोटल मिशन 7 रहे। पाकिस्तान के 60 मिशन हम लोगों ने भेजे। टोटल मुमालिक जो हैं 28 थे जिसके अंदर पाकिस्तान के मिशन गए। पाकिस्तानी शोहदा की तादाद 158 रही। इसके साथ साथ जो पाकिस्तानी ऑफिसर्स शहीद हुए वो 24 रहे और टोटल अवार्ड जो पाकिस्तानी शोहदा ने या फिर पाकिस्तानी जो गाजी हैं उन्होंने अचीव किए वो 97 थे। इसके अंदर सिर्फ और सिर्फ मर्द नहीं बल्कि ख़वातीन भी मर्दों के शाना बशाना रहीं। पीस कीपिंग एक्टिविटीज़ के अंदर पाकिस्तान की तकरीबन आधी आबादी किसी भी तरीके से पीछे ना रही और 450 ख़वातीन भी इन पीस कीपिंग एक्टिविटीज़ का हिस्सा रहीं। दुनिया के अंदर सबसे बड़े UN पीस कीपिंग कॉन्ट्रीब्यूटर्स की तरफ अगर नज़र दौड़ाई जाए तो पाकिस्तान 6ठे नंबर पर आता है, जो कि 4732 जो पीस कीपर्स हैं उनको कंट्रीब्यूट किया। वो जो पर्सनल्स हैं हम लोगों ने दिए हुए हैं। इसके अंदर फर्टिलिटीज़ बेशुमार हुई, बहुत सारे मिशंस के अंदर फर्टिलिटीज़ हुई, लेकिन पाकिस्तान आज भी अफ़गानिस्तान के हवाले से भी अमन का ख्वाहा है। और अभी भी जब इवैक्यूएशन की बात आई थी तो उस टाइम पर सबसे पहले पाकिस्तान ने तमाम की तमाम इंटरनेशनल कम्युनिटी और जर्नलिस्ट को इवैक्यूएट करने के हवाले से फौरी तौर पर इक़दामात उठाए, जो कि पूरी दुनिया के अंदर सराहे भी जा रहे हैं। इसके साथ साथ फिर भी अगर दुनिया पूरी की पूरी अमन की काविशों के बावजूद भी भारत के प्रोपेगेंडा और उनकी एक साजिश के हवाले से उसकी भेंट चढ़ जाए और क्रिकेट को एक ऐसा खेल जो कि जेंटलमैन्स प्ले कहा जाता है उसको पाकिस्तान से दूर ले जाए, तो फिर सवालिया निशान इंटरनेशनल कम्युनिटी पे उठता है। भारत की तमाम साजिश हम लोगों ने कल के प्रोग्राम में भी बेनकाब की, लेकिन न्यूजीलैंड के बाद इंग्लैंड क्रिकेट क्लब जो है या बोर्ड जो है उसने भी पाकिस्तान आने से इनकार कर दिया। ये वही इंग्लैंड का ECB इंग्लिश क्रिकेट बोर्ड है जिसको शदीद मुश्किलात के टाइम पर, कोविड के टाइम पर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने सपोर्ट किया था, सहारा किया था सीरीज की फॉर्म के अंदर। लेकिन एक बात याद रहे कि अफगानिस्तान के हवाले से 2011 में चक हेगल, उस टाइम के जो फॉर्मर US डिफेंस सेक्रेटरी हैं सेनेटर चक हेगल ने कहा था कि भारत अफगानिस्तान को पाकिस्तान के खिलाफ साजिशों में इस्तेमाल कर रहा है और आज भी भारत यही करने की कोशिश कर रहा है। इसके अंदर कोई ढकी छुपी बात नहीं है। इंडियन क्रॉनिकल्स के नाम से EU डिसइंफो लैब ने भी तकरीबन 750 से 800 वेबसाइट्स ऐसी जो कि झूठी खबरें पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा की फॉर्म में फैलाती थी और उसके बाद फिर बाकायदा खबर रसां एजेंसीज भारत की उनको खबर की तरह पिक करती थी, वो भी हमारे सामने है। तो मामला जो है वो पीस का आता है, अमन का आता है, तो पाकिस्तान अमन का ख्वाहा भी है और पाकिस्तान अमन का जो है वो दाई भी है, लेकिन किसी भी तरीके से किसी भी साजिश को सिनवर आजमा होने के लिए पाकिस्तान तैयार भी रहेगा। इसी के साथ अनीका निसार को इजाजत दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़ नासिर।